बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आसान अरबी हिस्सा दोम और इसके मकालात हम पढ़ रहे थे। दीन इस्लाम हमने पढ़ लिया, उहिब्बु वतनी हमने पढ़ लिया और इस्लामाबाद हमने पढ़ तो लिया लेकिन अभी इसकी एक्सरसाइज सोल्व नहीं की थी। गुज़िश्ता जो 2 मज़मून हैं, मज़ामीन हैं, वो एक्सरसाइज समेत सोल्व्ड यहाँ पर प्ले लिस्ट में मौजूद हैं, वो आप ले लीजिएगा अगर आपसे कोई उसमें से लेसन मिस हो चुका है। और लास्ट लेक्चर में हमने इस्लामाबाद की जो ट्रांसलेशन है ऐसे की वो उर्दू में की, अरबिक टू उर्दू। आज के लेक्चर में हम इसकी तमरीन हल करने की कोशिश करेंगे। तो इस तमरीन के मुताबिक जो क्वेश्चंस हैं इनका जवाब हमने अरबिक में ही देना है। उन्होंने हमसे नहीं पूछा, ना हमें कहा कि आप चाहें तो आप उर्दू कर सकते हैं, उनका हुक्म है तो मानना पड़ेगा। बहरहाल वो कहते हैं जी कि इनका जवाब आप अरबिक में दें, तो हम कोई इतने माहिर अरबी दान तो हैं नहीं, तो हम नाम, ला, हाजा, मा, इला, अला तक जैसे वर्ड्स लगाकर इन्हीं सेंटेंसेस के जवाब बनाने की कोशिश करते हैं। तो घबराना आपने बिल्कुल भी नहीं है। सबसे पहले जो शुरू करते हैं तमरीन नंबर 1 का क्वेश्चन नंबर 1, मा आसिमतु पाकिस्तान। तो इसका जवाब बहुत आसान है, इस्लामाबाद लिख देना है बस। या इस्लामाबाद आसिमतु पाकिस्तान ये भी लिख सकते हैं, लेकिन इस्लामाबाद लिखेंगे तो दैट्स इनफ। इसके बाद आगे पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, इस्लामाबाद मदीनतुन हदीसतुन व जमीलतुन। क्या इस्लामाबाद शहर नया और जदीद है तो और ख़ूबसूरत है? तो इसका जवाब हम क्या कहेंगे? नाम, जी हाँ। और इसके बाद जो स्टार्टिंग वाला है ना, ये जो है हमज़ा, ये मसऊला है, यानी क्वेश्चनिंग के लिए आता है, ठीक है। तो या हल, ठीक है, या सम हाउ, माँ भी लिखता है। तो ये सारे वर्ड्स अगर जुमले के स्टार्ट में आ जाए सम हाउ तो इनके मायनी क्वेश्चन के तौर पर भी लिए जाते हैं। तो हमने स्टार्टिंग वाला हटा देना है, ठीक है, यहाँ से जवाब में, और यहाँ पर सिर्फ नाम ऐड करके तो बाकी पूरा जवाब एज़ इट इज़ लिख देना है, ठीक है। मनिल्लज़ी इख्तारा मौक़िअहा, कौन है जिसने इसको चूज़ किया था, मौक़िअहा, इसको इसमें असास या बुनियाद डाली थी नशिस्तगाह बनाने के लिए। तो इसका जवाब क्या है? मोहम्मद अयूब ख़ान, ठीक है। इख्तारा मौक़िअहा ये लिख देना आपने, यानी मोहम्मद अयूब ख़ान भी अरबिक में किस तरह लिखते हैं ऐसे में मौजूद है। अगर आपने वो लेक्चर्स ध्यान से सुने तो आपको पता लग जाएगा। तो मन कट करके, अल्लज़ी कट करके, इख्तारा मौक़िअहा लिख देना है स्टार्टिंग में यहाँ पर नाम डाल के। फिर अगला क्वेश्चन है, मनिल्लज़ी असस्सहा। सेम यही कि मन, अल्लज़ी, ये दोनों कट करके मोहम्मद अयूब ख़ान का नेम लिख के तो असस्सहा सामने लिख देना है। और याद रहे जवाब देते वक्त क्वेश्चन मार्क नहीं लिखना, ठीक है। इसके बाद जिक्र करते हैं वलिमाज़ा असस्सहा, और उन्होंने इसकी बुनियाद डाली कि यहाँ पर नशिस्तगाहें मुकर्रर क्यों की, ठीक है। तो इसका जवाब जो है वो ज़रा देने वाला है, लाइक ख़ुद से बना के लिखने वाला है। तो मैं आपको बता देती हूँ, लितकूना, ताकि हो जाए, मकर्रन फ़िल हुक्म, ताकि हो जाए मकर्रन ये नशिस्तगाह फ़िल हुक्म हुकूमत की, ठीक है। तो ये आप लिख लीजिएगा, मकर्रन भी इसमें मौजूद है, ऐसे में लफ्ज़ मौजूद है, ठीक है, और हुक्म भी मौजूद है। तो लितकूना कैसे डालेंगे? लाम, ते, काफ, वाव, नून के ऊपर ज़बर, ठीक है। तो ये बहरहाल आपने ख़ुद से मेहनत करनी है, कोशिश करनी है, और ना लिखा जाए तो फिर मैं आपको कमेंट्स में लिख के बता दूंगी अगर कोई लफ्ज़ नहीं लिखना आ रहा। अफ़ीहल विज़ारातुल मरकज़िया, क्या इसमें मरकज़ी वज़ारतें मौजूद हैं? ठीक है, नाम जवाब दे दिया, जी हाँ मौजूद हैं। अईना मकर रईसुल जमहूरिया, आपने जवाब दे देना है फ़ी इस्लामाबाद बस। व अईना मकर रईसुल वज़रा, इसका भी जवाब इस्लामाबाद है, तो आप लिख सकते हैं। तो कोशिश करें इस्लामाबाद के साथ जो है वो स्टार्टिंग वाला क्वेश्चन हटा के ना, जिस तरह अईना है हटा दिया, फिर बाकी का हिस्सा लिख दें ताकि जवाब का कोई एक लाइन कम से कम पता लगे कि जवाब लिखा हुआ है। लेकिन अगर आपको जहन से निकल जाता है या आपको प्लस माइनस करना नहीं आ रहा तो उस सूरत में आप सिर्फ इस्लामाबाद कह के भी जवाब मुकम्मल कर सकते हैं। तो मार्क्स के हवाले से देखा जाए तो कट नहीं होंगे, लेकिन बेहतर है, अच्छा इंप्रेशन पड़ता है अगर जवाब को मुकम्मल लिखा जाए। व अईना मकर्रु अल जमीअतुल वतनिया, फिर इसका वही है फ़ी इस्लामाबाद। अईना सिफ़ारातुद दौल अजनबिया,
اس کا بھی فی اسلام آباد ہے۔ تو میرا مشورہ یہی ہے کہ آئینہ کٹ کر کے آگے اسلام آباد آپ نے جب لکھنا ہے آئینہ کے علاوہ، مطلب آئینہ کٹ کر کے اسلام آباد لکھ کے تو آگے باقی کا جواب جو کویشچن میں موجود ہے وہی لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے یہاں پر اتنا اور پھر یہاں سے آئینہ کٹ کر کے اتنا اور اسلام آباد کا نام لکھ کے باقی آپ نے کویشچن ہی ایز اٹ از لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ میں ریز کر دوں، زیادہ ہی رف ہو گیا ہے میرے نشان لگانے کے بعد۔ بہرحال آگے چلتے ہیں۔ کم جامعاتی فی اسلام آباد، تو ہم نے لکھ دینا ہے کثیرۃ، ٹھیک ہے؟ الجامعات کثیرۃ فی اسلام آباد کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یعنی بہت سے جو جامعات یعنی بہت سی یونیورسٹیز جو ہیں وہ موجود ہیں۔ انہوں نے پوچھا کم کتنی ہیں، تو ہم کہہ دیں گے کثیرۃ، کیونکہ ہمیں مقالے میں بھی یہی کہا گیا ہے کہ بہت سی یونیورسٹیز یہاں موجود ہیں، تو کثیرۃ کہہ سکتے ہیں۔ اور ہاں اگر آپ چاہیں تو ایک آدھی یونیورسٹی کا نام بھی ایڈ کر سکتے ہیں، جیسے کہ وہ المفتوحہ والی یونیورسٹی تھی تو اس کی مثال آپ دے سکتے ہیں۔ پھر بماذا تمتاز اسلام آباد، اسلام آباد ممتاز کیوں ہے؟ اللہ اکبر، اچھا جی، اس کا جو جواب ہے نا وہ دیکھیں ہم یہاں سے نکال سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کیا ہے تمتاز اسلام آباد بھی متنزہاتہا الجمیلۃ و میادینہا الفصیحۃ و شوارعہا الوسیعۃ، یہ اتنا کر لیں کافی ہے، ٹھیک ہے؟ باقی نیچے بھی بہت کچھ موجود ہے لیکن وہ ایک دوسرے کے ساتھ جڑ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی یہ 3 چیزیں اگر آپ لکھ لیں، ٹھیک ہے، تو یہ کافی ہیں۔ آگے جو باقی کی باتیں آ رہی ہیں وہ مکمل سینٹینسز ہیں، تو وہ آپ کو پھر ایز اٹ از ہی اگر آپ نے یاد کرنے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، نہیں تو یہاں تک آپ کا جواب جو ہے مکمل ہو جائے گا۔ تو بہرحال جو آخری کویشچن ہے اس کی طرف چلتے ہیں، اور اس میں کیا سوال پوچھا گیا ہے بڑا ہی پرسنل لیول کا۔ اگر آپ پاکستان میں رہتے ہیں تو انہوں نے پوچھا حل زرت اسلام آباد، اگر آپ گئے ہیں تو نام لکھ دیں، اگر آپ نہیں گئے تو لا لکھ دیں، ٹھیک ہے؟ اور زرتا تا کے اوپر اگر زبر ہو تو یہ مخاطب کا صیغہ ہوتا ہے، اپنی بات کرنی ہو تو پھر تا کے اوپر متکلم کا صیغہ آئے گا، لائک تا کے اوپر پیش لکھ دیں گے آپ، ٹھیک ہے؟ تو میں تو گئی ہوئی ہوں الحمدللہ، میں نے دیکھا ہوا ہے، بہت ہی خوبصورت شہر ہے۔ اللہ تعالیٰ میرے ملک پاکستان کے تمام شہروں کو نظر بد سے بچائے، یوں ہی قائم دائم رکھے تا قیامت، آمین ثم آمین۔ بہرحال جو اگلی تمرین ہے وہ تمرین نمبر 2، اکتب مقالا علی اسلام آباد باللغۃ العربیہ، کہتے ہیں جی عربی زبان میں ایک مقالہ لکھیں، ایک مضمون لکھیں اسلام آباد پر۔ تو اس کے لیے یہ پورا مضمون ہی ہے، اور تو بہرحال یہاں پر ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر پیپر پیٹرن دیکھا جائے تو ایز سچ وہ اس طرح کا کویشچن نہیں پوچھتے کہ آپ پورے کا پورا ایسے ہی لکھ دیں، وہ یا تو آپ کو عربک دیتے ہیں اردو کریں، یا اردو دیتے ہیں عربک اس کی کریں۔ بہرحال جو ریسنٹ پیپرز ہوئے ہیں، ایگزامز ہوئے ہیں، اس میں انہوں نے اردو دی ہے مشقوں میں سے نکال کے، اور ان کی عربک کہا ہے اسٹوڈنٹس کو کہ آپ کریں۔ اور وہ قریتی جو ہم نیکسٹ پڑھنے جا رہے ہیں اس میں سے لاسٹ ٹائم جو ایگزام ہوا ہے جی سی یونیورسٹی کی طرف سے ایفلیٹڈ کالجز میں بھی، تو یہاں سے جو ہے وہ اٹھا کے انہوں نے کویشچن دیا ہوا تھا قریتی کا جو مشق ہے۔ تو غالب گمان یہی ہے کہ انہوں نے اس بار اگر اس ایئر یہاں کی مشق دی تو نیکسٹ ایئر وہ کسی اور مقالے کی یا اسی مقالے کی مشق بھی دے سکتے ہیں۔ تو بہرحال عربک سے اردو اور اردو سے عربک کرنی آنی چاہیے۔ آئی مسٹ سے اینڈ آئی اگین سے کہ آپ کو ایسا کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ باقی بہرحال پورا کا پورا مضمون اگر یاد نہیں ہوتا تو ٹینشن نہیں لینی، لیکن بات کیا ہو رہی ہے یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ تو یہاں ہماری دونوں تمرین سولو ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اس کے بعد جو نیکسٹ ہے وہ ہمارا نیا مقالہ شروع ہوتا ہے قریتی، اور اس کو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں کور کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہاں تک کچھ سمجھ نہیں آیا تو مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ لیجیے گا، اور اگر سمجھ آ گیا تو مجھے دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔